हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर फैसल और आज हम बात करेंगे जो हमारे आपकी स्क्रीन के ऊपर एक कमेंट शो हो रहा होगा, एक क्वेश्चन शो हो रहा होगा जो हमारी वीडियोस के ऊपर पूछा गया था कि डॉक्टर साहब मेरे पट्ठों की कमज़ोरी है, कंधों में सब दर्द है, हाथ से कोई चीज़ ज़्यादा देर तक उठा नहीं सकता, बाजू थक जाते हैं, क्या करूँ। और सलाम सैयद इब्रार हुसैन बुहारी फ्रॉम अटक। इस सवाल का मैं तफसील से आपको जवाब दूंगा। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी ना, बेस्ट वाइटामिन फॉर मसल वीकनेस, आपने ये ज़रूर देखनी है। इस वीडियो के ऊपर ये कमेंट आया था और इसमें मैंने बड़ी डिटेल से सारा कुछ बताया कि ये जो पट्ठों की कमज़ोरी होती है, बेसिकली इसकी वजह क्या होती है। असल में नसों की कमज़ोरी होती है, पट्ठों की कमज़ोरी नहीं होती, क्योंकि नसें कमज़ोर हो तो उसकी वजह से पट्ठे कमज़ोर होते हैं। और उन नसों के लिए आपको कौन से वाइटामिन लेने चाहिए, वो सब कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर बड़ी डिटेल से बताया है। आज की वीडियो में आपको इस सवाल का पूरी तफसील के साथ मैं आंसर बताऊंगा कि क्या क्या वजूहत हो सकती है जिसकी वजह से आपको पट्ठों के अंदर कमज़ोरी रहती है, या कंधों में सख्त दर्द होती है, या फिर कोई भी वज़न आप बड़े उठाते हैं तो आपको पेन होती है, ज़्यादा देर तक कोई चीज़ उठा नहीं सकते, बाजू थक जाते हैं। इसके पीछे क्या वजूहत हो सकती हैं। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अगर किसी और को भी इस तरह का ही इशू है तो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगी। बेसिकली जिन्हें इस तरह का प्रॉब्लम हो, अब ये पूछा गया है एक जर्नल क्वेश्चन, ठीक है। अब इस जर्नल क्वेश्चन का मैं जनरली आंसर दूंगा, और जिन को भी मसला होगा ना शोल्डर में, इस तरह में, कंधों में या पट्ठों में खिंचाव का, अकड़ाव का, तो उनके बड़ा इजी हो जाएगा समझना। इब्राहिम भाई, असल में ये जो आपको दर्द है ना, इसके पीछे 4 वजूहत हो सकती हैं, ठीक है। जो पहली वजह है वो आपको हो सकता है कि रोटेटर कफ, जो कंधे के ऊपर पट्ठों के जो जोड़ लगे हुए होते हैं, उनका कुछ सिरा हो, अगर वो टियर हो जाए या फिर उनके अंदर अगर कमज़ोरी हो तो उसकी वजह से पेन हो सकती है। ये देखिए ना, पूरे के पूरे यहाँ पे आपको गोश्त नज़र आ रहा होगा, ये सारा गोश्त ये इस जगह पे अगर टूटा हुआ है एक पॉइंट के ऊपर, तो इसे हम रोटेटर कफ टियर कहते हैं। इसकी वजह से मोस्टली हम अपने कंधे में या बाजू में कोई चीज़ उठाएं, ज़्यादा देर तक उठा नहीं सकते क्योंकि पट्ठे सही से अपने पॉइंट्स के ऊपर लगे नहीं हुए। आप एक तो ये रीज़न हो सकती है। दूसरी इसके पीछे रीज़न हो सकती है कि आपकी कहीं ये तो नहीं है कि गर्दन से कोई नस फंसी हुई है जिसकी वजह से आपके बाजू के अंदर जो करंट की धार है उसके अंदर सही से स्टिमुलेशन ही ना आ रही हो। लाइक आपके जो हराम मगज से मैसेज आना है कि पट्ठों ने कॉन्ट्रैक्ट करने, मैंने उसी वीडियो में बताया था कि पट्ठों में खिंचाव की क्या वजूहत होती है, नसें क्यों कमज़ोर होती हैं, बड़ी तफसील से बताया था कि कैसे नसों में करंट आता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वो लाजमी देखिएगा। ये सब के लिए मैं गाइड कर रहा हूँ। अगर आपको ये इश्यूज और आपने वो वीडियोस नहीं देखी, क्योंकि ये वीडियो सारी एक दूसरे के साथ लिंक्स है। आपको ये दर्द इस वजह से भी हो सकती है कि आपकी गर्दन के अंदर कोई डिस्क बल्ज हो या कोई नस फंसी हुई हो जिसकी वजह से बाजू के अंदर दर्द आ रही है और बाजू में थकावट रहती है, आपको पट्टों में सही स्टिमुलेशन नहीं मिल रही। दूसरी ये वजह हो सकती है। तीसरी वजह, आपको कंधा जाम हो सकता है। आपने ये देखना है कि आपको कंधा सही से उठ रहा है या नहीं, पूरी उसके अंदर मूवमेंट है या नहीं। और इसके अंदर ना आप बाकी सबसे मेरी गुजारिश है कि अगर आप कमेंट्स किया करें, अब अपनी एज भी बताएं, अपनी डायबिटीज़ यानी आपको शुगर है, ब्लड प्रेशर है, सारी डिटेल बताया करें ताकि बहुत ज़्यादा आसान हो आपका केस को डिस्कस करना, उससे डायग्नोज करना और बाकी सब लोगों को भी गाइड करना, ठीक है। एक तो कंधा जाम भी रीज़न हो सकती है, जिसे हम फ्रोजन शोल्डर कहते हैं। इसमें ये रीज़न नहीं होती कि कंधा उठ ही नहीं रहा है। अक्सर लोग होते हैं जिनका कंधा उठता है, मूवमेंट है, बिल्कुल सही है, फिर भी वो कंधा जाम होता है। क्यों? कंधा जाम की बेसिकली डिफरेंट स्टेजेस होती हैं, और ये हैं वो 3 स्टेजेस। एक है फ्रीजिंग, एक है फ्रोजन और एक है थाइंग स्टेज। जो फ्रीजिंग स्टेज होती है उसमें कंधा तो ऊपर तो जा रहा होता है, लेकिन पूरा फुल 100% ही जा रहा, लेकिन अच्छा खासा ऊपर जा रहा होता है। हम समझते हैं कंधा जाम मतलब बस हाथ चिपक गया तो ये कंधा जाम है। वो तो आपकी आखिरी स्टेज होती है जो थाइंग स्टेज होती है। कंधा जाम वालों को जो इनिशियल स्टेज के ऊपर होते हैं उनको भी इस तरह के साइंस आ सकते हैं कि वो ज़्यादा देर अपने बालों में कोई चीज़ उठा नहीं सकते, पट्टे अकड़ जाते हैं या खिंचाव वगैरह होती है। इसके अलावा जो वजह हो सकती है, अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ एक्टिविटी करते हैं, कि अगर आपके पट्टों में थकावट हो जाए, लाइक आप चाहे जिम जाते हैं या फिर आपका कोई काम इस तरह का है कि जिसके अंदर आप अपनी मूवमेंट अगर कंधे की ज़्यादा करते हैं, इससे काम ज़्यादा लेते हैं, तो आपके पट्टों में थकावट हो सकती है, जिसकी वजह से आपके पट्टों में वीकनेस और खिंचाव और अकड़ाव के साइंस आते हैं। ये 4 रीजंस हो सकती हैं। आपका रोटेटर कफ टियर हो सकता है, या आपकी गर्दन में कोई नस वगैरह भी इशू हो सकता है जिसकी वजह से बाजू में दर्द आ रही है, या फिर कंधा जाम की कोई भी स्टेज हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कंधा जाम पे को साथ चुका हो
اور اس کے علاوہ آپ کے پٹھوں کی اوور یوز ایکٹیویٹی کی وجہ سے، اوور یوز انجری کی وجہ سے آپ کو پرابلم آ رہی۔ اچھا، اب یہ تو ہوگی ریزنز جس کی وجہ سے آپ کو یہ درد ہو رہی ہے۔ اب سوال آتا ہے کہ اس کو ہم ٹھیک کس طرح سے کریں۔ اب آپ نے پہلے تو میں آپ کو جنرل ٹریٹمنٹ بتاؤں گا، ہو سکے تو آپ اپنی نیئر بائی تھراپسٹ یا ڈاکٹر سے مل کے ڈائگنوسس تشخیص لازمی کرا لیں۔ اور اگر آپ چاہیں، اگر کسی کو بھی اس طرح کے سائنز ہیں تو آپ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر کے ویڈیو کنسلٹیشن بھی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ ملتان سے دور رہتے ہیں، ملتان میں تو آپ کلینک پہ وزٹ کر سکتے ہیں، تو ویڈیو کنسلٹیشن کو بھی میں آپ کو اسیس کر کے آپ کی کنڈیشن بتا دوں گا کہ ایکچولی اصل میں آپ کو درد ہے کس وجہ سے۔ اگر آپ کو یہ پرابلم ہے تو ہمارے پاس کیا کیا آپشنز ہیں جس سے آپ اسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اگر تو درد بہت زیادہ ہے اور تھوڑی بہت سوزش بھی ہے تو آپ نے اس پہ ٹھنڈی ڈکور کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 2، اگر آپ کو اس کے اندر درد بہت زیادہ نہیں ہے اور سوزش بھی نہیں ہے لیکن پٹھوں کا اکڑاؤ ہے تو گرم ٹکور کرنی ہے۔ یہ دونوں کا ڈفرینس ہے، ٹھنڈی کب کرنی ہے، گرم کب کرنی ہے۔ جب سوزش ہے ٹھنڈی ٹکور کرنی ہے، جب ٹائٹنس اور اکڑاؤ ہے تو آپ نے گرم ٹکور کرنی ہے۔ اب ٹھنڈی ٹکور کا مطلب یہ نہیں ہے کہ برف اٹھا کے آپ نے اپنے کندھے پر لگا لینی ہے، پٹھوں کے اوپر لگا لینی ہے۔ آپ نے مارکیٹ سے ایک اچھا آئس پیک خرید لینا ہے جس کے اوپر صحیح کوالٹی کا ایک اوپر کپڑا لگا ہوا ہو جو کہ آپ کو صحیح سے ٹھنڈی ٹکور پرووائڈ کر سکے، جلا نہ دے۔ ٹھنڈا جلا ہو گرم جلے سے برا ہوتا ہے۔ کب کرنی ہے ٹھنڈی ٹکور؟ اگر سوزش ہے اور درد زیادہ ہے ٹھنڈی ٹکور، اکڑاؤ ہے تو آپ نے گرم ٹکور کرنی۔ اس کے علاوہ آپ نے ایک ورزش کرنی ہے جسے ہم کہتے ہیں پینڈولر ایکسرسائز، اور یہ بہت سیف ایکسرسائز ہے۔ ابھی میں آپ کو صرف ایک اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ آپ کی کنڈیشن کا مجھے ابھی کمپلیٹ پتہ نہیں ہے، میں جرنلی بتا رہا ہوں، تو ایسی ورزش بتاؤں گا جس سے آپ کا کوئی نقصان نہ ہو۔ ہم اسے کہتے ہیں پینڈولر ایکسرسائز۔ اس کے اندر آپ نے کرنا یہ ہے کہ جس سائیڈ کے کندھے کے اندر درد ہے اس سائیڈ کے کندھے کے اندر کوئی پانی والی بوٹل پکڑ لیں یا چھوٹا تھوڑا سا وزن پکڑ لیں، یہ پکڑ کے آپ نے جھک جانا ہے۔ جھکنا کیسے؟ جو صحیح والی سائیڈ ہے اس سائیڈ کے ہاتھ کے ساتھ سہارا لے لینا ہے کسی کرسی کو پکڑ کے اور اپنی بازو کو گول گول گھمانا ہے۔ اچھا، اب اس میں آپ کا زور نہیں لگنا چاہیے، آپ نے بالکل اپنی باڈی کو لوز چھوڑ کے اپنی بازو کو گول گول گھمانا ہے۔ 1 سے 2 منٹ کے لیے یہ ورزش کرنی ہے، یہ بالکل سیف ایکسرسائز ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے پوسچر کو ٹھیک کریں، اپنا بیٹھنا اٹھنا لیٹنا یہ چیزیں ٹھیک کریں۔ گردن اگر آگے رکھ کے رکھتے ہیں تو آپ پیچھے ایک طرف ہو کے بیٹھیں، یعنی کوپ بنا کے نہ بیٹھیں، اس کی وجہ سے بھی آپ کے بازوں میں، کندھوں میں، پٹھوں میں کھچاؤ ہوتا ہے، اکڑاؤ ہوتا ہے، دردیں ہوتی ہیں۔ اور اگر ہو سکے تو نیئر بائی کسی تھیراپی سینٹر پہ وزٹ کر کے اپنی تھیراپی کرا لیں، فزیو تھراپی، کچھ مشین وغیرہ لگوا لیں، اپنی اسسمنٹ ضرور کرائیں، اپنا ڈائگنوسس کروائیں، اپنی تشخیص لازمی کروا لیں تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ جو آپ کو درد ہو رہا ہے اس کی بیسیکلی ریزن کیا ہے۔ 4 ریزنز تو میں نے آپ کو بتا دیے۔ اس کے علاوہ اب آپ نے گھر میں کیا کرنا ہے؟ اپنے کھانے ٹھیک کرنے ہیں، اپنی غذا ٹھیک کرنی ہے۔ اب آپ کو پٹھوں کی کمزوری کے لیے ایسی خوراک لینی چاہیے جو کہ آپ کے پٹھوں کے لیے بہت اچھی ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے آپ نے کرنا ہے یہ کہ میں نے چینل کے اوپر ایک بڑی ڈیٹیل میں ویڈیو بنائی تھی کہ جس میں نے بتایا تھا کہ پٹھوں کی کمزوری کے لیے بہترین غذا کون سی ہے، اور میں نے بڑی ڈیٹیل سے ویڈیو کے اندر سارے وہ کھانے کور کیے ہیں جو کہ پٹھوں کی کمزوری کے لیے آپ کو کھانے چاہیے۔ آپ نے یہ ویڈیو لازمی دیکھنی ہے، اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ جو چیا کے بیج ہیں اس سے بھی پٹھوں کی کمزوری کے اندر بہت زیادہ ہیلپ ملتی ہے۔ السی کے بیج جن کو ہم فلیکس سیڈز کہتے ہیں، ان سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ ان ساری چیزوں کے اوپر میں بڑی ڈیٹیل سے ویڈیوز بنا چکا ہوں، آپ نے وہ چینل کے اوپر دیکھنی ہے، وہ فائدہ ہوگا، خاص طور پہ یہ جو پٹھوں کی کمزوری کی غذا والی ویڈیو۔ اگر آپ کا باقی آپ سب کا اگر کوئی کوسچن ہے تو آپ نے ڈیٹیل میں نیچے کمنٹس میں مجھ سے پوچھنا ہے، میں کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر آپ کو ڈیٹیل ویڈیو بنا کے دوں یا پھر کمنٹس میں رپلائی کر دوں گا۔ اور اگر آپ 1 to 1 ویڈیو کنسلٹیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان سے جو واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے ڈسکرپشن میں اس پہ کانٹیکٹ کر کے اپنی اپائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں، تو اس کے بعد ہم ویڈیو کنسلٹیشن کریں گے، میں آپ کو کمپلیٹ اسیس کر دوں گا، آپ کی کنڈیشن کے اکارڈنگ آپ کو سب کچھ گائیڈ کر لوں گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور اگر اس چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔